अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। आज सबसे पहले तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप जब भी मेरी वीडियो देखें, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कीजिएगा, फिर लाइक कीजिएगा। और एक रिक्वेस्ट ख़ास तौर पे आज मैं करूँगा कि आप मेरी कोई भी वीडियो देखते हो तो काइंडली आपने पूरी वॉच करनी है, पूरी वीडियो देखनी है, ताकि एंड पे आके इस मेरी पूरी वीडियो के अंदर जो भी मैसेज एक होता है, जो मेरी एक रूटीन है कि आप लोगों के लिए कोई ना कोई तजवीज़ होती है, या हमारे घरों के अंदर या हमारे इस माशरे में कोई मसाइल होते हैं, तो मैं एक्चुअली उसी को डिस्कस कर रहा होता हूँ। वो मुझे भी बाज़ औक़ात ऐसा इल्म नहीं होता कि मैं किस वक्त जाके बोलूँगा। किसी न किसी जगह पे वीडियो की जो 8 मिनट की है, 10 मिनट की है, किसी भी वॉच टाइम में जाके उस हवाले से मैं बात कर देता हूँ। तो आप लोगों ने एक गुजारिश के साथ कह रहा हूँ कि आप लोगों ने ये करना है कि आपने वीडियो मेरी जो है आपने पूरी वॉच करनी है। आप लोगों के साथ आज फिर माइंड में कुछ बातें थी, सोच रहा था कि आप लोगों के साथ मैं शेयर करूं कि मुख्तलिफ़ दोस्त अहबाब, हल्का अहबाब से मुलाकात होती रहती है। बाज़ औक़ात बंदा राह चलते किसी से सलाम दुआ हो जाती है। तो एक बात सुनने में आई है, देखने में भी आई है, प्रैक्टिकली तौर पे ऑफिशियल लेवल पे भी मुख्तलिफ़ हवाले हैं। एक माइंड में क्वेश्चन आया है कि आज के दौर में हमारी तालीम और हमारी डिग्रियों में ऐसी क्या बात हो गई है कि हम लोग सिर्फ नौकरी को तरजीह देते हैं और इसके अलावा हम कोई काम नहीं कर पाते। क्या हमारी डिग्रियां खोखली हो गई हैं? क्या हमारी डिग्रियों में जो कि हम 14 साल या 16 साल पढ़ते हैं उनमें वो थ्रिल नहीं है, वो जान नहीं है? उसकी एक रीज़न बनती है जो मेरे माइंड में भी आई है, आप लोगों के माइंड में भी एक आपकी अपनी राय होगी। वो ये बन रही है कि जो कुछ स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है, क्या उस पढ़ाई के बाद वो स्टूडेंट क्या एक कंप्लीट इंसान बन जाता है? क्या वो उस ऐसी अहलियत के काबिल हो जाता है कि वो अच्छे तरीके से रोज़गार हासिल कर सके? आज के दौर में आपको पता है कि जहाँ पे भी जॉब के लिए कोई भी शख्स अप्लाई करता है, ख़ास तौर पे ऐसा स्टूडेंट जो कि कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से फ्री हुआ हो, फ्रेश हो बिल्कुल, जिसके पास कोई एक्सपीरियंस ना हो, और वो जब अप्लाई करता है तो उसको इग्नोर क्यों कर दिया जाता है? या उसका ऐसा माइंड क्यों होता है कि नहीं, मैंने तो बीए कर लिया, बीएससी कर लिया, एमए कर लिया, एमएससी कर लिया, या एमबीए कर लिया, मींस के कोई भी डिग्री है, लेकिन उसके माइंड में एक कंसेप्ट ये होता है कि नहीं जी, मेरी डिग्री सबसे अच्छी है, आला है, और मुझे सिर्फ और सिर्फ अच्छी जॉब मिलनी चाहिए। तो उस हवाले से आगे जो अदारे होते हैं, प्राइवेट हैं या गवर्नमेंट के अदारे हैं, तो वो एक्सपीरियंस मांगते हैं। उस एक्सपीरियंस के हवाला उनके पास होता नहीं है, वो एक्सपीरियंस नहीं होता, जिसकी बेस पे उनको इग्नोर कर दिया जाता है। तो यहाँ पे मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि कुछ ऐसा होना चाहिए था कि हमारे तमाम स्कूल, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस में या तो एक ऐसा सब्जेक्ट हो कि एक चीज़ ऐसी भी माइंडसेट बनाया जाए बच्चों का, कोई या तो उसको सिलेबस में मेंशन किया जाए कि अगर सपोज़ आपको नौकरी नहीं मिलती तो आपकी ये डिग्री जो है आप किसी और काम के लिए भी अहल हो सकती है। अब एक बच्चा है, उसने इंजीनियरिंग की है या मेडिकल किया है, उसको उसका दाखिला नहीं हो पाता, तो उसके बाद वो क्या करे? उसने तो परेशानी का शिकार होना है। एक रीज़न ये बनती है कि या तो कॉलेज यूनिवर्सिटी में जो है उनको इस टाइप की एजुकेशन भी दी जाए कि वो अपने आप को, जब तालीम मुकम्मल हो जाए तो अपने आप को वो मुआशरे के किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी भी अदारे के लिए अपने आप को मेंटली तौर पे तैयार रखें। तब तो बात बनती है। अब उसकी एक रीज़न और बन जाती है, मेरी माइंड में ये भी एक सोच आती है कि
فرض کریں کہ ایک شخص ہے، اس کے 3 بیٹے جوان، جنہوں نے اس نے پڑھایا لکھایا، اتنا پیسہ لگایا، ایک ٹائم دیا، عرصہ دیا، مطلب کہ والدین نے اپنے تینوں بچوں پہ، ان کی پرورش پہ پورا فوکس کیا، اپنی زندگی کی تمام جمع پونجی ان پہ لگائی، ان کی تعلیم پہ لگائی، جتنا ہو سکتا تھا انہوں نے اپنے بچوں کی اچھے سے اچھے طریقے سے پرورش کی، اور اس کے بعد تعلیم مکمل ہونے کے بعد وہ بچے جو ہیں وہ بے روزگار ہو جاتے ہیں۔ اب ایکسپیرینس نہیں ہے تو ان کو جاب، اس لیول کی جاب نہیں ملتی جو ان کے مائنڈ سیٹ اپ بنا ہوتا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ جب جاب نہیں ملتی، سال 2 سال، فار ایگزامپل بات کر رہا ہوں، سال 2 سال 3 سال اگر جاب نہیں ملتی اور بچوں کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ جاب کے علاوہ کہیں بھی نہیں جا رہا، تو ایک والد کب تک کیسے سروائیو کرے گا؟ کیا اس کو ضرورت نہیں ہے کہ اس کے جو بچے ہیں، جو اس کے بیٹے ہیں، اس کا بازو بنے، اس کے ساتھ ہیلپ کرے؟ ہونا چاہیے تھا، لیکن سچویشن کیا بن رہی ہوتی ہے کہ جو لوگ فریش اسکول کالج سے نکل کے آ رہے ہیں، ان کا ایکسپیرینس نہیں ہے، جاب نہیں لگ رہی ہوتی، پھر بعد میں ان کو اگر پرائیویٹ سائڈ پہ لایا جائے جابز کے حوالے سے، تو وہاں پہ بھی ان کا ایشو کھڑا ہو جاتا ہے۔ ان کا مائنڈ سیٹ اپ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں بیسٹ سے بیسٹ جاب ملے، ایڈمن کی ملے یا مینجمنٹ کی ملے یا اس ٹائپ کی، مطلب کہ ایک لیول کی جاب ملے، لیکن وہاں پہ بھی اگر نہیں ہوتا تو اس کا ایک ریزلٹ یہ نکلتا ہے کہ یا تو وہ بچے پھر مائنس، جو منفی پہلو ہوتے ہیں ان کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ گھرانہ جو ہے وہ بیک اپ پہ ایسا ایسا فائنینشلی پوزیشن کے حوالے سے بات کروں تو وہ بیک اپ پہ جانا شروع ہو جاتا ہے۔ اس چیز پہ ایک فوکس کرنا چاہیے، ضرورت ہے اس چیز کو، یا تو پھر یہ ہے کہ والدین یا وہ بچے خود، ان کا مائنڈ سیٹ اپ ہونا چاہیے، وہ خود اس چیز کو بھی سمجھیں کہ ہماری اگر ڈگری جو ہے اچھی ہے یا جیسی بھی ہے، اگر ایک ہائی کوالیفیکیشن کی ان کے پاس ڈگری ہے تو وہ اس کے لیے جو اچھی جاب نہیں ملتی تو وہ یا تو بزنس کا مائنڈ بھی بنائے ساتھ، ٹھیک ہے جی؟ کیونکہ جو چیز تھیوری میں، جو اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیز میں جو چیز پڑھائی جاتی ہے وہ تھیوری ہے، اور تھیوری اور پریکٹیکل لائف میں دن رات کا فرق ہے۔ ایک بات کی جاتی ہے کہ جب ایک اسٹوڈنٹ، جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے، اس کا ایک مائنڈ سیٹ اپ یہ ہوتا ہے، چاہے والدین اس کے مائنڈ میں ڈالتے ہیں یا وہ دیکھا دیکھی یا سنتے ہوئے کسی کی بات کو فالو کرتا ہے کہ میں بڑا ہو کے ڈاکٹر بنوں گا، انجینئر بنوں گا، یا کچھ ایسا لیول بتاتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ، حالات کے ساتھ ساتھ جو ہے اس میں تبدیلیاں آتی جاتی ہیں۔ اب وہ لیول اگر اس کو نہیں مل پاتا تو وہ ایسا بھی، یہ 100% بات نہیں ہے، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ 10% بھی ہو تو بجا ہوگا کہ ایسے لوگ جن کو ان کی جو ریکوائرمنٹ کی مطابقت سے جاب نہیں ملتی، وہ مائنس پہلو پہ چلے جاتے ہیں، وہ کرائم والی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں۔ تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم لوگ جو ہیں اگر اسکول کالج سے یا یونیورسٹی سے فری ہوں تو ہمارا مائنڈ سیٹ اپ یہ بننا چاہیے آٹومیٹیکلی، یا پیرنٹس کی طرف سے یا حلقہ احباب جو ہے، کیونکہ انسان کی جو کمیونٹی ہوتی ہے وہ بھی بڑی مؤثر ہوتی ہے۔ تو اس حوالے سے ہمیں ہر لیول پہ سوچ رکھنی چاہیے کہ اگر سپوز ایک چیز ہمیں نہیں ملتی ریکوائرمنٹ کے حوالے سے، یا جو ایک سوچ ہوتی ہے جاب کے حوالے سے، مائنڈ سیٹ اپ بنا ہوتا ہے وہ نہیں ملتی، تو ہم نے اپنے آپ کو کسی دوسرے فیلڈ میں کس طریقے سے ایڈجسٹ کرنا ہے، اس کے لیے مائنڈ سیٹ اپ بنانا بہت ضروری ہے۔ آپ لوگ بہتر رائے دے سکتے ہیں، آپ اپنے بچوں کے لیے بہتر سوچ سکتے ہیں، کوشش کیجئے گا کہ اپنے بچوں کو بہتر سے بہتر گائیڈ لائنز دیجئے اس حوالے سے۔ ایسے بہت سارے مسائل ہیں جو کہ ہمارے گرد و نواح میں موجود ہوتے ہیں، لیکن اس میں ہم لوگ جو ہے غور و فکر نہیں کرتے، جو کہ کرنا چاہیے، تو اس پہ آپ آ کے فوکس کریں۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، کوشش کیجئے گا کہ لاسٹ تک اس کو واچ کیجئے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔